नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिल करीम अम्मा बादु फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन, नाज़रात, सामीन, सामियात, दुनिया भर में हमारे चैनल को देखने वाले शायकीन, आज का हमारा मौजू बहुत प्यारा है। आजकल के दौर में घर घर के अंदर खामन बीवी के झगड़े हैं। हम कोशिश कर रहे हैं कि मोहब्बत के वजीफ़े कौम को बता दें ताकि ये झगड़ों का ख़ात्मा हो जाए। झगड़ा बहुत बुरी चीज़ है। आका रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो झगड़ा है नेकियों को इस तरह मोड़ देता है जिस तरह के उस तरह बालों को मोड़ देता है। ये झगड़े की वजह से ही तो शब कदर का तयन ना हो सका। अगरचे करैन ज़्यादातर 27वीं तारीख के हैं, लेकिन कोई तयन नहीं है जैसे शब बारात का है। उसका सबब भी यही बना, आका रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुजरम बारका से बाहर निकले, दो बंदे आपस में झगड़ रहे थे, इससे अल्लाह ने रहमत उठा ली। अगरचे फिर हुजूर को उसका इल्म दे भी दिया जी। तो इस वजह से हमने ये सोचना है कि झगड़े किसकी तरफ से होते हैं। ये शैतान वसवास पैदा करता है खामद बीवी के ज़हन में, जिसकी वजह से वो मोहब्बत भरी ज़िंदगी को झगड़ों की नज़र कर देते हैं और जिसकी वजह से फिर तलाक़ों की नौबत आ जाती है। लिहाजा हमने वो अमाल आपको और वो औराद वज़ैफ़ आपको बताने हैं जिनकी वजह से शैतान के जो है वो हमलों से बंदा बचेगा और उन अमाल की वजह से बंदे के घर की हिफाजत होगी, बंदे की ज़िंदगी की लाइफ की हिफाजत होगी। सबसे पहले तो सामीन ये ज़हन में रखें, अपने घरों के अंदर शैतान का दाखला रोकने के लिए या शैतान को घर से निकालने के लिए ये तरीका है। किताब ज़ुहद व रिक़ाक़ के अंदर ये रवायत मौजूद है। आका रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, उस ज़ात की कसम जिसकी कब्ज़े कुदरत में मेरी जान है, जिस घर में सूरह बकरा पढ़ी जाए हो नहीं सकता शैतान उस घर को छोड़कर बाहर ना निकल जाए। इसलिए सूरह बकरा का जो है वो एहतमाम करें। इंशाअल्लाह अज़ीज़ सूरह बकरा जब पढ़ी जाएगी तो शैतान वहाँ से भाग जाएगा। नंबर 2, अपने घरों को तस्वीर से, पिक्चर से बचाइए। हत्तल इम्कान अज़रूरात तो बिल मखसूरात तो ठीक है, जो मतलब है कि ममनू काम में वक्त ज़रूरत तो जायज़ हो जाती हैं। अगर आपकी ज़रूरत है शनाख्ती कार्ड के लिए, पासपोर्ट के लिए, जो है वो इम्तिहान का एग्ज़ाम जो है उनका दाखिला जो है वो भेजने के लिए है तो वो तो ठीक है, लेकिन इसके अलावा बिला ज़रूरत घर में तस्वीर नहीं होनी चाहिए। हत्ता कि हमारे अकाबिर जो थे वो तो पाउडर के ऊपर भी किसी औरत की तस्वीर होती या किसी मेडिसन दवा के डब्बे के ऊपर होती, उसके ऊपर कोई स्टिकर जो है चिपका देते थे ताकि वो छुप जाए। क्योंकि मौला कायनात रवायत करते हैं कि हुजूर ने फरमाया, जिस घर के अंदर कुत्ता शौकिया पाला जाएगा, जिस घर के अंदर जुनबी होगा, जिसके घर के अंदर किसी ज़ीरू की तस्वीर होगी, वहाँ अल्लाह की रहमत नाज़िल नहीं होगी। हज़रत इब्न अब्बास को हुजूर ने फरमाया था, इन कुन्त ला बुद्द फ़ाइलन फ़स्ना शजर वल हजर, फरमाया अगर तुमने लाज़मन तस्वीर बनानी है दरख्त की बनाओ, पत्थर की बनाओ जी। नंबर 3, अपने घर के अंदर रोज़मर्रा कुरान मजीद की कसरत का इत्माम करें, तिलावत कुरान की कसरत का इत्माम करें। क्योंकि हदीस पाक के अंदर आता है, आका रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस घर के अंदर कुरान की तिलावत होती है उस घर की खैर और बरकत में इजाफा हो जाता है। उस घर के अंदर मलाइका यानी फरिश्ते आना शुरू हो जाते हैं, शैतान वहाँ से भागना शुरू हो जाता है। और जिस घर में तिलावत नहीं होती वो घर मकीनों पर, उस घर के अंदर रहने वालों पर तंग हो जाता है और वहाँ शैतान जो है वो अपना मस्कन और ठिकाना बना लेता है जी। और जिस घर के अंदर तिलावत होती है वहाँ मलाइका का नुज़ूल होता है। बुखारी की रवायत है, उसैद बिन हुदैर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु तिलावत करते थे, वहाँ घर के अंदर हुजूर ने फरमाया कि अल्लाह की रहमत नाज़िल हो रही थी, फरिश्ते नाज़िल हो रहे थे जी। और सबसे बेहतरीन टाइम तिलावत कुरान का सुबह है। इन्ना कुरान अल फज्र कान मशहूदा, फजर के वक्त जो है वो मलाइका नाज़िल होते हैं। अगरचे सहाबा इकराम की शाह से बाद भी तिलावत साबित है। बुखारी में हज़रत उसैद बिन हुदैर रज़ियल्लाहु अन्हु की रवायत है, शाह के बाद वो तिलावत करते थे जी। और घोड़ा उनका बदल जाता था, उछलता था, कूदता था, उनको डर पड़ गया कि हमारा बेटा यक्षा उसके ऊपर ना कहीं जो है चढ़ जाए, नुकसान न पहुँचाए। हुजूर की बरगाह में गए, हुजूर ने फरमाया, ओ सैद तुम अगर पूरी रात तिलावत करते रहते, फरिश्ते तुम्हारी तिलावत सुन रहे थे, सुबह के वक्त जो है वो उनको तुम देख लेते।
جی تو تلاوت قرآن کا کثرت کا اہتمام کریں۔ نمبر 4، اگر فرض نماز جو ہے کہ مسجد آپ کے قریب ہے تو مسجد میں پڑھیں، باجماعت پڑھنے کے بعد شور کو چاہیے کہ سنتے نوافل گھر میں پڑھے تاکہ گھر کے اندر جو ہے وہ برکت ہو۔ حضور نے فرمایا اپنے گھر کو بھی نور کا حصہ دیا کرو، پوچھا گیا تو فرمایا کچھ نماز گھر میں بھی پڑھا کرو۔ اور نمبر 5 یہ بھی ذہن میں رکھیں کہ گھر میں جب داخل ہوں تب بھی 2 رکعت پڑھے شور یا بیوی، اور گھر سے جب اخراج ہو باہر نکلیں خاوند بیوی تب بھی 2 رکعت جو ہے وہ نفل پڑھے۔ ایک صحابی رسول تھے حضرت عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، تو ان کی جو ہے وہ کیا کہتے ہیں کہ ڈیتھ ہو گئی، فوت ہو گئے، تو ان کی بیوہ سے کسی شخص نے نکاح کیا اور انہوں نے اس خاتون سے کہا تم جانتی ہو میں نے تمہارے ساتھ نکاح کیوں کیا ہے؟ کہا میں نے اس لیے نکاح کیا ہے کہ تاکہ عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جو معمولات زندگی تھے، ان کے جو لائف کے روٹین کے جو ان کے تھے معاملات، ان سے مجھے آگاہی ہو سکے، ان کی مجھے انفارمیشن ہو سکے۔ تو آگے سے ان کی جو اہلیت تھی انہوں نے بتایا کہ عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ عنہ کا یہ معمول تھا کہ جب گھر میں داخل ہوتے 2 رکعت نوافل پڑھتے، جب گھر سے باہر نکلتے پھر بھی 2 رکعت نوافل پڑھتے، لا یدع ذلک ابدا، یہ انہوں نے اپنا معمول آتے زندگی میں سے جو ایسا معمول بنا لیا اس کو کبھی بھی انہوں نے نہیں چھوڑا۔ بلکہ ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں حضور جب بھی میرے حجرے سے باہر نکلتے تو آپ جو ہے کبھی 2 رکعت نماز کا جو ہے وہ ناگہانہ فرماتے، 2 رکعت نماز پڑھ کے حجرے سے باہر آپ کام کے لیے نکلتے۔ تو آج بھی اگر ہم اس کا اہتمام کریں تو یقیناً آتے جاتے آمد و رفت میں نزول رحمت کے جو ہیں وہ ہمارے گھر مرکز بن جائیں گے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی ذہن میں رکھیں کہ روزانہ جو ہے وہ 100 مرتبہ آیت کریمہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین اس کا ورد کریں۔ انشاءاللہ یہ بہت زبردست یونس علیہ السلام کا وظیفہ ہے، اس کی برکت سے انشاءاللہ العزیز آپ کے گھر میں برکت ہوگی۔ اور اس کے ساتھ ساتھ آخری بات یہ بھی ذہن میں رکھیں کہ لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم، نیکی دینے کی توفیق اور بدی سے رکنے کی توفیق یہ اس مالک کریم کے پاس ہی ہے۔ اس لفظ کو آپ جو ہے وہ روزانہ کم از کم 40 مرتبہ پڑھیں اور پھر اس کے بعد جو ہے وہ دعا کریں۔ دعائیں اللہ کا ایک شکر کا طریقہ ہے۔ الحمدللہ ہماری کتاب جو ہے فیضان اعمال کے نام سے فرید بک سٹال اردو بازار لاہور سے چھپی ہے، جس میں مستند اوراد و وظائف ہیں اور دعائیں ہیں۔ اور ہمارے استاد محترم جو ہے شرف ملت قبلہ شیخ الحدیث و تفسیر علامہ مولانا محمد حکیم شرف قادری علیہ رحمہ نے فرمایا تھا کہ آج کل کے دور میں پیران نظام نے اپنے وظائف جاری کر لی ہیں، لہٰذا محدث ابن سنی کی کتاب عنایت فرمائی عمل الیوم واللیلہ کہ حضور کی شب و روز کے معمولات پر ہے، فرمایا اس کا تم نے ترجمہ بھی کرنا ہے، تخریج حدیث بھی کرنی ہے اور اس کی شرح بھی کرنی ہے۔ الحمدللہ بندہ ناچیز نے اپنے استاذ کبیر کے حکم کی تعمیل کے لیے یہ تینوں کام اس کتاب پہ کیے، ترجمہ بھی کیا، تخریج حدیث بھی کی اور شرح بھی کی۔ اور الحمدللہ تنظیم المدارس بورڈ کا بھی بندہ ناچیز شکر گزار ہے، اس کتاب کو انہوں نے الشہادۃ العالمیہ اور حدیث کے مقالہ میں داخل فرما کر ہماری حوصلہ افزائی فرمائی۔ اللہ کریم جو ہے ہر خاوند بیوی کو جب ان وظائف کی عادت پڑے گی انشاءاللہ ان کی زندگی میں محبت کے اندر، مودت کے اندر اضافہ ہوتا جائے گا۔ اللہ کریم ہم سب کے گھروں کو بقائے رحمت بنائے، نزول رحمت کا مرکز بنائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔